बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अज़ीज़ कुरानी साथियों, अस्सलामु अलैकुम। कुरान करीम को सही और ख़ूबसूरत पढ़ने के सिलसिले में एक नए दर्स के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। कैसे हमज़तुल वस्ल के साथ पढ़ना शुरू कर सकते हैं, इस मिसाल की तरफ तवज्जो कीजिए। अहलुल मदीनती, अहलुल मदीनती। अल्फाज के बीच में जो हमज़ा आया है और इसके ऊपर छोटा सा स्वाद लिखा गया है, हमज़तुल वस्ल है। हम पहले कह चुके हैं कि जब दो अल्फाज के बीच में हमज़तुल वस्ल आता है तो पढ़ा नहीं जाता, लेकिन अगर हम एक आयत को पढ़ना शुरू करें या एक जुमले को पढ़ना शुरू करें जिसके शुरू में हमज़तुल वस्ल हो, तब हमें क्या करना चाहिए? इस तरह की सूरत हाल में हमें ज़रूर हमज़ा को पढ़ना होगा। आमतौर पर कुरान करीम के अंदर इस हमज़ा पर कोई आराब नहीं लगाया होता और कारी को खुद पता होना चाहिए कि इसको कैसे पढ़ना है। बहुत आसान है। जब हम इससे पढ़ना शुरू करना चाहते हैं तो दो हालतें हो सकती हैं। या तो इसके बाद लाम आया है, जैसे अल्हम्दुलिल्लाह, तो इस तरह की हालत में हम हमज़ा को ज़बर लगाकर पढ़ेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। ये बहुत आसान है। इन मिसालों की तरफ तवज्जो कीजिए। अल्लज़ी, अल-यौम, अल्लज़ीन, अल्लाहु, अल-हुर्र, अर्रहमान। अब देखिए कि दूसरी हालत क्या हो सकती है। वो ये कि हमज़तुल वस्ल के बाद लाम नहीं आया, तो अब हमें क्या करना चाहिए? इस सूरत में हम पहले मुतहर्रिक हर्फ को देखेंगे। अगर इसके ऊपर पेश हुआ तो हम हमज़तुल वस्ल को पेश के साथ पढ़ेंगे। देखिए, उन्ज़ुरूना। मुतहर्रिक हर्फ क्या है? ज़ा, जिसके ऊपर पेश लगी है, लिहाजा हम हमज़तुल वस्ल को पेश के साथ पढ़ेंगे, ज़म्मे के साथ। उन्ज़ुरूना। लेकिन अगर हमज़तुल वस्ल के बाद आने वाले मुतहर्रिक हर्फ पर ज़म्मा या पेश ना हो, जो भी हरकत हो, ज़बर हो या ज़ेर, तो हमज़तुल वस्ल को ज़ेर देकर पढ़ेंगे। इज़हब। पहला मुतहर्रिक हर्फ हा है जिस पर ज़ेर है। हमने कहा था अगर पेश ना हुआ तो हमज़ा को ज़ेर के साथ पढ़ेंगे। इज़हब या इरजिउ। पहले मुतहर्रिक हर्फ पर ज़ेर है। आप बताइए हमज़ा को कैसे पढ़ना है? इरजिउ इब्न मरियम। जाहिर है नून के ऊपर ज़बर है, तो हमने कहा था पेश ना हुआ तो क्या करेंगे? ज़ेर लगाएंगे। पेश ना हो तो या ज़बर है या ज़ेर है, तो हर हाल में ज़ेर के साथ पढ़ेंगे। देखिए, इस्म, इब्न, इब्नत, इब्नतय, इम्रअ, इम्रअत, इम्रअती, इम्रअतैनि। हमज़तुल वस्ल इन अल्फाज में सिर्फ और सिर्फ ज़ेर के साथ पढ़ा जाता है। इब्नु, इस्मु, इस्मुहु, इम्रुउन। ये वो मकामात हैं जहां आपको याद रखना होगा कि इन पर जो भी आराब हों, हमने हमज़तुल वस्ल को ज़ेर के साथ पढ़ना है। इल्तक़ा, इल्तक़ैतुम। इन दो अल्फाज में हालांकि हमज़तुल वस्ल के बाद लाम आया है, फिर भी इसको हमने ज़ेर देकर पढ़ना है। और अहम नुक्ते की तरफ इशारा करता हूँ कि बाज़ अल्फाज इम्शु, इम्दु, इअतु, इक़दु, इब्नु जैसे सिर्फ और सिर्फ ज़ेर के साथ पढ़े जाते हैं, क्योंकि इन अल्फाज का असल इम्शियु, इम्दियु, इअतियु, इक़दियु, इब्नियु था। अल्फाज के असल को मद्देनजर रखते हुए हम इनको ए पढ़ेंगे। एक और नुक्ता यह है कि
آپ ان عبارات کی ادائیگی کا مشاہدہ کریں۔ ائت، ائتیا، ائتنا، ائتو، ائتونی، تو عربی قواعد کے مطابق یہ ای میں بدل جائے گا۔ ایت، ایتیا، ایتنا، ایتو، ایتونی۔ اب سورہ مبارکہ احقاف کی اس مثال پر توجہ کریں۔ ام لہم شرک فی السماوات ایتونی بکتاب من قبل هذا۔ اور اگر دو حصوں کو آپس میں ملا کر پڑھنا چاہیں تو ایسے پڑھیں گے۔ ام لہم شرک فی السماوات ایتونی بکتاب من قبل هذا۔ اگر سماوات پر وقف کرنا ہو تو ایسے پڑھیں۔ ام لہم شرک فی السماوات ایتونی بکتاب من قبل هذا۔ ایک اور نقطہ، لفظ اؤتمنا، اگر شروع سے پڑھنا چاہتے ہیں تو اوتمنا، پڑھا جائے گا۔ البتہ یہ نکات بہت ہی تکنیکی ہیں جو ہو سکتا ہے کہ آپ کو ان کا سامنا نہ کرنا پڑے، لیکن ان کا جاننا آپ کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ اب کچھ عبارات پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الجوار الکنس۔ یاد رکھیں حمزۃ الوصل کے بعد جب بھی لام آئے تو اس کو زبر کے ساتھ پڑھیں۔ الجوار الکنس، النجم الثاقب، اللہ الصمد۔ حمزۃ الوصل کے بعد لام نہ ہو تو پہلے ہم متحرک حرف کو دیکھیں گے۔ یاد رکھیں کہ اگر پیش ہوا تو حمزۃ الوصل کو پیش کے ساتھ پڑھنا ہے، اور اگر پیش نہ ہوا تو زیر کے ساتھ پڑھنا ہوگا۔ اثنی عشر نقیبا، استکبارا فی الارض، امرأة العزیز، اسمه المسیح عیسی ابن مریم وجیہا، اذهب إلى فرعون إنه طغى، ادعوني أستجب لكم، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، اقرأ باسم ربك الذي خلق، انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب، انظرونا نقتبس من نوركم، ادعوا ربكم تضرعا وخفية، ایتونی بکتاب من قبل هذا، ایت بقرآن غیر هذا او بدله، ابنوا علیہم بنیانا ربهم اعلم بهم، ایتیا طوعا او کرها قالتا اتینا طائعین۔ اب آخر میں آپ سے چاہوں گا کہ سورہ مبارکہ مریم کی آیت نمبر 26 سے 38 تک کو قاری کی آواز کے ساتھ سنیے۔ آیات پر نظر ڈالتے ہوئے قاری کے بعد دہرائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، فَكُلِي وَاشْرَبِي وَقَرِّي عَيْنًا فَإِمَّا تَرَيِنَّ مِنَ الْبَشَرِ أَحَدًا فَقُولِي إِنِّي نَذَرْتُ لِلرَّحْمَنِ صَوْمًا فَلَنْ أُكَلِّمَ الْيَوْمَ إِنسِيًّا، فَأَتَتْ بِهِ قَوْمَهَا تَحْمِلُهُ، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا، يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا، فأشارت إليه
قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. اور یہ مشق آپ کو بہت مدد دے گی جس کی وجہ سے آپ کی تلاوت بہترین ہو جائے گی. آج کے اہم درس میں آپ سب کا ساتھ دینے کا شکریہ. خدا حافظ و نگہبان.